हेलो अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मीहा क़याम व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अच्छा जी, मुझे एक सिस्टर ने कमेंट किया था कि प्लीज़ ये जो 40 लाख वाला मामला है आप इस टॉपिक को उठाएं, तो इस टॉपिक पर आप बात करें कि अगर सितारा वहाँ सऊदीया में गई थी, उसने जो भी वहाँ पर चीज़ें वगैरह ख़रीदी हैं वो साथ साथ पे करती गई है, तो फिर जो 40 लाख का इनको बिल भिजवाया गया है वो किस चीज़ का था। तो इस पर सितारा ने भी स्टेटमेंट दी है, सलमा ने भी दी है और इनके नदीम भाई ने भी दी है। तो सबसे पहले हम सितारा के स्टेटमेंट है वो मैं आपको बताती हूँ कि सितारा ने बोला कि जब इन्होंने मुझे वीज़ा भेजा था तो तब इन्होंने कहा कि मैं नहीं आ सकती क्योंकि मैंने गाड़ी के पैसे अदा करने हैं, इसलिए मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं वहाँ पर आऊँ और स्टे कर सकूँ वीज़े के और जो दूसरे टिकट्स वगैरह उनके दे सकूँ। तो सलमा ने सितारा को कहा था नहीं आप आ जाओ, जो होगा वो हम मैनेज कर लेंगे, ठीक है। तो सितारा ने बोला कि मैं वहाँ पर चली गई और वहाँ पर जो स्विमिंग पूल पार्टी वगैरह हुई है वो भी सितारा ने ही पे किए हैं और इन्होंने ये जो 40 लाख का बिल आया उसमें बच्चों की शॉपिंग वगैरह इन्होंने जो की है और सेलिब्रेशन ये जो करती रही हैं और इन्होंने बैंगल्स और एक रिंग ख़रीदी थी, ठीक है। ये सब जो उन्होंने एक्सपेंसिव है ना वो इन्होंने सारे यानी कि इकट्ठा करके बिल बनाकर इनको भेजा है कि ये आप पर ख़र्चा हुआ है और हमको ये पैसे चाहिए, हमारा काम कारोबार है, हमें ज़रूरत पड़ती है इसकी, तो आप हमको ये पैसे वापस दो, भेजो। ये बिल उन्होंने जब सितारा ने बोला कि मैं पाकिस्तान आई हूँ, तकरीबन हफ़्ते बाद साजिद को इन्होंने ये बिल भिजवा दिया है कि हमें हमारे पैसे चाहिए, ठीक है। तो सितारा ने ये बोला इन्होंने मुझसे वीज़े के भी पैसे लिए हैं और जो वहाँ पर इन्होंने जो खाना वाना बाहर होटलिंग करते रहे हैं और जो गाड़ी का पेट्रोल वगैरह था उस पेट्रोल के भी इन्होंने पैसे लिए हैं, ठीक है। ये सारा एक्सपेंस मिलाकर इन्होंने 40 लाख का बिल बनाया। तो जो टिकट्स थी इन्होंने आने जाने की, रिटर्न टिकट्स थी ना इनकी, तो वो भी इसके अंदर ही शामिल है और जो बच्चों की शॉपिंग वगैरह की यानी जो बाकी जिनके लिए भी गिफ्ट्स वगैरह लेती रही हैं, तकरीबन सारा जो एक्सपेंस है ना ये उनका बिल इन्होंने बनाया है, ठीक है। सितारा ने बोला कि इन्होंने मुझसे वीज़े के भी पैसे लिए हैं, पेट्रोल के भी पैसे इन्होंने मुझसे लिए हैं, ठीक है। और इन्होंने जो बिल भिजवाया जब 40 लाख का, तो सितारा ने इनको बोला कि मैं आपको अभी नहीं दे सकती क्योंकि मैंने गाड़ी की अपनी जो है वो पेमेंट करनी है। आपने मुझे तब बोला था कि आप आ जाओ तो हम कर लेंगे, अब आप मुझसे मांग रहे हो, आप लोगों को पता भी है कि मैंने गाड़ी की अपनी पेमेंट करनी है। तो उन्होंने कहा नहीं हमें चाहिए। तो पहले सितारा ने बोला कि मैंने 20-25 लाख करके इनको भेजे हैं और बाकी के मैंने फिर दोबारा पूरे कर दिए, ठीक है। ये हमें दी है सितारा ने स्टेटमेंट। तो अब हम बात करते हैं सलमा की। जी, सलमा ने ये बात की है कि 20 लाख है, इन्होंने ये जो 40 लाख बोला है 40 लाख नहीं, जो टोटल ख़र्चा हुआ था वो 20 लाख था, ठीक है। 20 लाख में उन्होंने इनके जो बैंगल्स लिए थे, रिंग ली थी गोल्ड की, वो इसमें मिलाया और जो बच्चों की शॉपिंग थी वो इसमें मिलाया और उन्होंने बोला है कि मैंने जो वीज़ा इनको दिए हैं क्योंकि जो सऊदी अरब में रहते हैं ना, जो वहाँ पर रह रहे होते हैं, वो अपने जो ब्लड रिलेशन होते हैं उनको बुला सकते हैं, बहन होगी, भाई हो गया, वालदा होगी, आपके बच्चे, मियाँ बीवी, उनका विज़िट वीज़ा निकलवा सकते हैं जो कि 2-3 माह से लेकर साल तक होता है और उसको आप एक्सटेंड भी करवा सकते हैं और उसकी फ़ीस इतनी ज़्यादा नहीं होती, बहुत कम होती है। आई थिंक 200-300 रियाल होगी, ज़्यादा नहीं होती, ठीक है। फिर वो जब जिस तरह आप उसको एक्सटेंड करवाते रहते हैं तो आपको फ़ीस पे मंथली करना पड़ती है। तो उन्होंने बोला है कि मैंने इनसे वीज़े के पैसे बिल्कुल भी नहीं लिए। हाँ, जो उन्होंने टिकट्स करवाई हैं आने और जाने की वो सितारा ने ख़ुद की हैं और जो स्विमिंग पूल पार्टीज़ वगैरह वहाँ पर जो विलास वगैरह पर होती रही हैं वो भी सितारा ने पे किया है। और ये जो इन्होंने इनको बिल भेजा है वो 40 लाख का नहीं भेजा, वो इन्होंने 20 लाख का भेजा है जिसमें इनके बच्चों की भी शॉपिंग थी, जो बाकी अफराद थे जो इनके पाकिस्तान में रिलेटिव्स थे उनके लिए भी ये गिफ्ट्स वगैरह लेकर आई थी। तकरीबन वो सब मिलाकर हमने इनको ये बिल भेजा था और उन्होंने कहा है कि जो ये बोल रही हैं कि मैंने इनको जो बाहर वगैरह लेकर गई हैं, गाड़ी का पेट्रोल वगैरह ये वो सब कुछ लिया, उन्होंने कहा कि ये मैंने बिल्कुल भी इनसे नहीं लिया, ठीक है। कोई भी बहन है वो इतनी भी नहीं कि अपनी बहन से पेट्रोल का ख़र्चा ले, ठीक है। ये हमें स्टेटमेंट दी है सलमा ने।
تو اب ہم بات کرتے ہیں ان کے بھائی ندیم کی، جو کہ سلمیٰ کے سپورٹر ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کے دو بھائی ہیں، ایک ندیم ہے اور ایک فاروق ہے۔ جو فاروق ہیں وہ ستارہ کو سپورٹ کر رہے ہیں اور جو ندیم ہے وہ سلمیٰ کو کر رہے ہیں۔ تو جو ان کے ندیم بھائی ہیں تو انہوں نے بڑے پولائٹلی ستارہ سے بات کی، یعنی اپنے ولاگز میں کی۔ پتہ نہیں وہ ان سے فون پر رابطہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، یا ملتے ملاتے ہیں کہ نہیں ملاتے۔ تو انہوں نے یہ بات کی ہے کہ آپ جو کہہ رہی ہیں نا کہ 40 لاکھ، اچھا سلمیٰ نے یہاں پر بولا ہے کہ میں نے 20 لاکھ کا بل بھیجا ہے، ستارہ نے بولا ہے 40 لاکھ، تو ان کے بھائی ندیم بھی 40 لاکھ کہہ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو 40 لاکھ کا بل آپ کو بھیجا گیا ہے بیٹا، اس میں آپ کے سونے کی چوڑیاں ہیں، آپ نے وہاں پر جو خرچہ کیا ہے، جو پارٹیز وغیرہ کی ہیں، اور انہوں نے یہ بولا ہے کہ جو آپ کی ٹکٹس ہیں، پلین ٹکٹس آنے جانے کی، اس کو بھی انہوں نے اسی کے اندر گنا ہے۔ حالانکہ سلمیٰ نے بولا ہے کہ ٹکٹس جو ہیں وہ ستارہ نے خود کروائی ہیں، سلمیٰ نے یہ ٹکٹس کی بات نہیں کی، مگر جو ان کے بھائی ندیم ہیں وہ ٹکٹس کو بھی اسی کے اندر گن رہے ہیں۔ تو یہاں پر تھوڑا سا ان کی بات میں تصاد آ جاتا ہے، تو ڈاؤٹ فل بات ہو جاتی ہے۔ تو انہوں نے بولا ہے کہ یہ سب جو خرچہ تھا، یہ جو پول کی پارٹیاں وغیرہ آپ کرتی رہی، وہ آپ نہیں دینے تھے، وہ سلمیٰ نے کب دینے تھے، ٹھیک ہے، وہ ستارہ نے دینے تھے۔ سلمیٰ نے یہ بات مانی ہے کہ وہ ستارہ نے ہی دیے ہیں۔ تو مگر یہاں پر آ کے تھوڑی سی بات ڈاؤٹ فل ہو جاتی ہے۔ ستارہ نے کہا ہے کہ میرے پاس بل ہے، میں آپ کو وہ بھی دکھا دوں گی، میرے پاس پروف ہے۔ سلمیٰ نے بھی بولا ہے کہ یہ جو 40 لاکھ کہہ رہی ہیں 40 لاکھ نہیں ہے، ہم نے ان سے 20 لاکھ لیے ہے، اور میرے پاس بھی پروف ہے، میں بھی آپ کو وہ دکھا دوں گی۔ دونوں میں سے ابھی پروف تو کسی نے بھی نہیں دکھایا۔ یہ میری پیاری بہن ساری حقیقت تھی جو میں نے آپ کو کھول کر بتا دی ہے، اور پروف تو دونوں نے بھی نہیں دیے۔ کوئی 20 لاکھ کہہ رہا ہے، کوئی 40 لاکھ کہہ رہا ہے۔ اگر ان میں سے کوئی ایک بھی پروف دکھا دے تو بات کلیئر ہو جاتی، مگر دونوں میں سے کسی نے بھی ابھی کوئی پروف نہیں دیا۔ تو ستارہ نے یہ بات بھی کہی ہے کہ انہوں نے مجھ سے 80 لاکھ کی ڈیمانڈ اور کی تھی۔ ان کے جو ہسبینڈ ہے نا، سلمیٰ کے ہسبینڈ، انہوں نے کہا تھا کہ یہ سلمیٰ اپنے ہسبینڈ کو کہتی تھی، انہی کے نمبر سے میسیجز ہوتے تھے، انہی کے نمبر سے کالز، وہ کہتی ہے کہ یہ اپنے نمبر سے کیوں نہیں تھی کرتی سلمیٰ۔ سلمیٰ کے پاس موبائل ہے، مگر یہ اپنے ہسبینڈ کے نمبر سے میسیج کرتی تھی، کال کرتی تھی۔ یہ ان دونوں کی پلاننگ تھی۔ انہوں نے مجھ سے 80 لاکھ مانگا ہے، تو میں نے سوچا کہ کوئی بات نہیں، میری بہن ہے، ابھی تو میں نے گاڑی کی پیمنٹ دی ہے، گھر وغیرہ وہ لے رہی ہے، میں سوچوں گی اس کے بارے میں۔ تو اس نے یہ بھی بولا جب میں 40 لاکھ بھجوایا تو میری امی اس بات پر بہت زیادہ بولی ہیں کہ تمہارا اتنا نہیں لگا، تم ان کو کیوں دے رہی ہو، یہ تمہارے خیر خواہ نہیں ہیں۔ میں نے ان کو بولا اپنی امی کو، نہیں کوئی بات نہیں، میری بہن ہے، کوئی بات نہیں، میری بہن ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہاں پر اس نے یہ کہا کہ وہ میری بہن ہے۔ ستارہ کے دل میں ابھی بھی محبت ہے اپنی بہن کے لیے، تو اللہ تعالیٰ ان دونوں بہنوں کی محبت جو ہے ان کو دوبارہ ان کے دلوں میں پیدا کر دے، جو ان کی غلط فہمی ہیں وہ ختم ہو جائیں۔ تو یہ میری سسٹر نے مجھے کمنٹ کیا تھا کہ پلیز آپ اس ٹاپک پر بات کریں گے، 40 لاکھ والی بات کیا ہے، تو میں نے اس بات کو، جو 3 سٹیٹمنٹ تھی ان کی، ستارہ کی، سلمیٰ کی اور ندیم کی، ٹھیک ہے، وہ میں نے آپ کو ڈیٹیل سے بتا دی ہے۔ اب باقی اللہ جانے اس بات میں کتنی سچائی ہے اور کتنی یہ بات جھوٹی ہے، کیونکہ پروف ہمیں دونوں میں سے کسی نے بھی نہیں دکھایا۔ بل دونوں کہتی ہیں ہمارے پاس ہیں، مگر کسی نے بھی نہیں دکھایا، ٹھیک ہے جی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہمارے پاس فلڈ آیا ہوا ہے تو پلیز جو آپ لوگ ہیں جتنے بھی مسلمان ہیں اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے دعا کریں۔ پاکستان کے حالات بہت زیادہ خراب ہے، بہت ہی زیادہ خراب ہے، اور اللہ تعالیٰ اس آفت سے ہم سب کو محفوظ رکھے، اور جن کی اس نقصان میں مالی نقصان ہوا ہے، جانی نقصان ہوا ہے، جن کے قیمتی پیارے دوست عزیز رشتہ دار اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے، اور جن کا مالی نقصان ہوا ہے ان کا مل کر جتنا بھی سدباب ہو سکتا ہے کرنے کی کوشش کریں۔ ہم لوگ بھی کر رہے ہیں، آپ لوگ بھی کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ بلاگ کے لیے مجھے دیجیے اجازت، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔